3 दिन फजर की नमाज के बाद ये आयत पढ़ लो। खुदा की कसम लोग घर में आकर इस अमल के बारे में पूछेंगे। 3 दिन में करोड़पति बनने का आसान सा अमल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन, 3 दिन फजर की नमाज के बाद ये आयत पढ़ो। खुदा की कसम लोग घर में आकर इस अमल के बारे में पूछेंगे। 3 दिन में करोड़पति बनने का आसान सा अमल। सुबह फजर की नमाज के बाद सिर्फ 3 दिन की आयत इस तरह पढ़ लो जैसे मैं आपको बताऊंगी, तो खुदा की कसम लोग आपके घर में आकर इस अमल के बारे में आपसे पूछेंगे। ये 3 दिन में करोड़पति बनने का एक नहायत ही आसान अमल है। आज हम आपकी खिदमत में एक ऐसा खूबसूरत अमल लेके हाज़िर हुए हैं जिसकी रहमतें, बरकतें, फजीलतें आप खुद अपनी आँखों से देखेंगे। आज के इस ख़ास वजीफ़े की सबसे खूबसूरत बात यह है कि इस वजीफ़े में आपने 100 मरतबा दुरूद इब्राहिमी यानी नमाज में पढ़ने वाला दुरूद पाक पढ़ना है। जब हम चंद कलमात के साथ एक तस्बीह दुरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे तो यकीन जानें कि दुरूद पाक एक ऐसी दुआ है जो हमारी हाजतों को, हमारी दुआओं को पर लगा देती है और हमारी दुआएं, हमारी हाजात फ़ौरन अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कबूल व मंजूर हो जाती हैं। मोहतरम नाज़रीन, यहाँ पर एक अहम बात मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको जिस भी हाल में रखा है, सबसे पहले आप सुकून रहा करें, इस पाक ज़ात का शुक्र अदा किया करें। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में इरशाद फरमाता है कि वही लोग मुतमईन हैं जो मेरा शुक्र अदा करते हैं, मुझ पर ईमान लाते हैं और मेरा ज़िक्र व अस्कार करते हैं। लिहाजा जिस हाल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको रखा है, इसमें खुश रहा करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा किया करें और आपको जो भी जितनी तौफीक हो इसमें से गरीबों में सदका किया करें। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का फरमान है कि उन्होंने फरमाया कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते सुना कि जो लोग सदका नहीं करते हैं वो लोग अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते में नहीं देते हैं। ऐसे लोगों को अल्लाह तबारक व तआला बदतरीन कर देते हैं। अल्लाह तबारक व तआला की राह में खर्च करने वाले इंसान अपनी किस्मत में वो सब कुछ लिखवा लेता है जो इसकी किस्मत में नहीं लिखा होता। नाज़रीन, जहाँ पर मैं आपको नमाज फ़जर पढ़ने की चंद फजीलतें बताना चाहती हूँ और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रवायत करती हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुलुए फ़जर के वक्त 2 रकात नमाज यानी फ़र्ज़ की शान में के बारे में फ़रमाया कि इनको पढ़ना मेरे नज़दीक सारी दुनिया से ज़्यादा महबूब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, जो आदमी इशा और फ़र्ज़ की फ़जर की नमाज़ों में आ सकता है, इसे लाज़मी आना चाहिए, अगरचे इसे घसीट के ही क्यों ना आना पड़े, यानी घुटनों के बल या पीठ के बल घसीट के आना पड़े तो भी आए। जो शख्स फजर की नमाज की हिफाजत करता है वो अल्लाह के करीब हो जाता है, अल्लाह की हिफाजत में हो जाता है। किसी को हक़ नहीं कि इस पर जुल्म और ज़्यादती करे। जो इस शख्स पर ज़्यादती करेगा जो फजर पढ़ता है तो वह दरअसल ख़यानत कर रहा है जिसको अल्लाह ने अपने ज़िम्मे लिया है। फिर क़यामत के दिन अल्लाह ताला ऐसे शख्स को पकड़ेगा जिसने ज़्यादती की। आज का ये वजीफ़ा कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरह का है जिसे सूरह कौसर कहा जाता है। इसका नया अमल है, ये बड़ा कीमती अमल है। इसको पढ़ने वाला बंदा हमेशा गनी रहता है, इसको किसी के आगे भी हाथ नहीं फैलाने पड़ते। अल्लाह की बारगाह से लाखों करोड़ों भी मांगोगे, अल्लाह इसे देगा। इस रब के ख़जाने में कोई कमी नहीं है, हर चीज़ पर इसकी कुदरत, हर चीज़ पर इसका कब्ज़ा है, वो जिसको चाहे अता फरमाता है। इस वजीफ़े की फ़जीलत के बारे में एक वाक़या आपके साथ शेयर करती हूँ ताकि आपको ये अंदाज़ा हो सके
کہ اس وظیفے سے غم اور دکھ کیسے دور ہوتے ہیں۔ ایک صحابی بیان کرتے ہیں کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے بستر پر لیٹے ہوئے تھے اور وہ بے ہوشی کے عالم میں تھے۔ ان پر غشی طاری تھی اور فرماتے ہیں کہ کچھ دیر کے بعد ہم نے دیکھا آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے بستر سے اٹھے اور مسکرا رہے تھے۔ صحابہ بیان کرتے ہیں کہ ہم نے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مسکرانے کی کیا وجہ ہے؟ اس میں کیا حکمت ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے صحابہ، آپ جانتے نہیں اللہ کی بارگاہ میں سے میرے اوپر ایک ایسی صورت کا نزول ہوا ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے کوثر عطا فرمائی ہے۔ تو صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کوثر کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے صحابہ، وہ کوثر ایسا جنت کے اندر سمندر ہے، ایک ایسا دریا ہے، ایک ایسی نہر ہے کہ جب قیامت کے دن میرا امتی پلس صراط محشر کے میدان میں کھڑے ہوں گے، میں اپنے امتیوں کو ان میں سے ایک ایک جام بھر کر پلاؤں گا، جو 50 سال کا ایک دن ہے۔ اس پورے دن کے اندر کبھی بھی میری امت کو دوبارہ پیاس نہیں لگے گی۔ تو یہ صورت ایسی ہے، یہاں تک کہ صوفیہ فرماتے ہیں کہ جو شخص اس صورت کو روزانہ پڑھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے کسی بھی چیز میں کمی نہیں دیتے، وہ جو مانگتا ہے اس کو ملتا جاتا ہے۔ اب چلتے ہیں وظیفے کی طرف۔ آپ کو بتا دیتے ہیں کہ آپ نے یہ عمل کس طرح سے کرنا ہے۔ آپ نے سورہ کوثر کا عمل کم از کم 3 دن کرنا ہے، زیادہ دن بھی کر سکتے ہیں، جب تک آپ کا مسئلہ حل نہیں ہو جاتا۔ آپ اتنے دن تو لازمی یہ عمل کریں۔ اس عمل کو آپ نے صبح فجر کی نماز کے بعد کرنا ہے۔ سورج نکلنے سے پہلے پہلے اس عمل کو آپ نے کر لینا ہے۔ آپ نے پہلے 3 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ یہ اس عمل کا حصہ ہے۔ جب آپ نے اس کو پڑھنا ہے تو آپ نے اپنے آپ کو شیطان مردود سے حفاظت میں لے لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں وہ آپ نے پڑھنا ہے۔ 1 مرتبہ میرے ساتھ مل کر بھی درود ابراہیمی پڑھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے 41 مرتبہ سورہ کوثر بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھنی ہے، اور یہ صورت ہر غم، ہر پریشانی سے نجات دلاتی ہے۔ یہ وہ صورت ہے جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں نازل ہوئی۔ مکہ کے رہائشی جن کے سربراہی عاص بن وائل تھا، وہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق بناتے تھے اور انہیں ابتر کہتے تھے، نعوذ باللہ، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے نہیں تھے جن سے آپ کی نسل پروان چڑھے، اور عرب لوگوں کے لیے بیٹے ہونا ایک نہایت قابل فخر بات ہوا کرتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 بیٹے قاسم اور طاہر، جو کہ بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں شہید ہو چکے تھے، اور آپ کا کوئی بیٹا نہیں تھا، جس کی وجہ سے آپ کو عرب والے ابتر کہنے لگے۔ اس سورہ کا نزول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کے لیے جو آپ کا تھا کہ اسلام اور قرآن ہمیشہ کے لیے ہے اور اللہ کی بات سچی ہے۔ بعض علماء کے مطابق اللہ کا جواب سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بے انتہا سکون ملا، اور آپ دشمنوں کو خوب پہچان بھی گئے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین۔
ناظرین آپ سے گزارش ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور ٹائپ کریں. جزاک اللہ خیرہ.